बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, 7 दिनों का फाइनल काउंटडाउन अब शुरू हो चुका है कि एक जानिब इमरान अहमद खान न्यासी कैदी नंबर 804 ने 24 नवंबर की कॉल देकर इस पूरे के पूरे निज़ाम को अपनी लपेट में ले लिया है। इस पूरे निज़ाम को उन्होंने जो है वो बौखला कर रख दिया है। तो वहीं पर दूसरी जानिब अब बसात उलटना शुरू हो चुकी है। बड़ी अहम तरीन खबरें हैं। जो मीडिया जिस पर बात करना पसंद नहीं करता या मीडिया जो है उस पर डिस्कशन नहीं कर सकता, उनको इजाजत नहीं है, क्योंकि ताकतवर इतने ताकतवर हो गए हैं, वो ताकत के नशे में धुत होकर उन्होंने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया है। सबसे अहम बड़ी खबर पर आज हमने बात करनी है कि आज कप्तान के खिलाड़ियों ने कान लाल करके रख दिए हैं। कप्तान के खिलाड़ी जो हैं वो आज बाकायदा तौर पर पहली बार खुलकर सामने आए हैं, जिसने ये साबित कर दिया है कि अब इमरान खान जो है उसके हवाले से कोई बड़ी खबर अडयाला जेल से सामने आ सकती है। ये खबर क्या है, होने क्या जा रहा है, इस हवाले से अहम तरीन तफसीलात आपके सामने रखूंगा। और फिर दूसरी जानिब जनाब हॉटलाइन पर राब्ते शुरू हो चुके हैं। एक पैगाम पहुंचाया गया है, इमरान खान साहब को एक नई ऑफर दी गई है। ये क्या पैगाम है, क्या दोबारा से, यानी कि पहले भी ऑफर दी जा रही थी, अब एक और ऑफर देना, ये ऑफर क्या है, इस हवाले से एक एक्सक्लूसिव खबर मेरे पास मौजूद है कि कप्तान और ताकतवर इस वक्त मिलकर क्या करने जा रहे हैं। ये तमाम तर डिटेल्स आपके सामने वमा हकाइक और वमा सबूत रखूंगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त कि फायरवॉल का असर तोड़ने के लिए ज्यादा से ज्यादा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, ताकि जो हमारी आवाज को बंद करने के लिए हुकूमती हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं आप उसके असर को जायल कर सकें। जनाब, सबसे पहले आपके सामने खबर मैं रख देता हूं कि कप्तान के खिलाड़ी आज बाकायदा तौर पर सामने आए हैं, वो डटकर खड़े हो गए हैं। 24 नवंबर की कॉल है, एक पूरा नैरेटिव बनाया गया। नैरेटिव ये था कि शेर अफजल मरवत साहब से बयान दिलवा दिए गए। मैं आपको हमेशा कहता हूं कि शेर अफजल मरवत कॉम्प्रोमाइज इंसान है, लेकिन कोई समझता नहीं था मेरी बात को। अब उनकी स्टेटमेंट थी कि लोग इमरान खान की अहलिया और उनकी बहन के कहने पर बाहर नहीं निकलेंगे। आप इमरान खान का नाम लेकर आए हैं जनाब। आप एमएनए, कौन शेर अफजल मरवत था, हु इज शेर अफजल मरवत फॉर द पब्लिक? वो इमरान खान का नाम लेकर जो है वो एमएनए बना है। उसने कहा कि हम कॉल पर नहीं आ सकते। अब मामला क्या है, 24 नवंबर की कॉल है, हुकूमत परेशान है, इस्लाम इस वक्त ताकतवर परेशान है। ड्राइंग रूम्स जो हैं वहां पर इस वक्त लर्जा तारी है, वहां पर मुशावरतें हो रही हैं कि 24 नवंबर की कॉल रोकने के लिए हमने क्या करना है। अब डराया जाएगा कि हम आप पर आंसू गैस की शेलिंग नहीं करेंगे, हम आपके सामने जो है वो गोलियां चलाएंगे, हम अब की बात ताकत का बेधरेग इस्तेमाल करेंगे। जनाब, अब कप्तान के खिलाड़ी सामने आ गए। कप्तान के खिलाड़ी जो है डटकर खड़े हो गए। जनाब, उमर अयूब खान ऑपोजिशन लीडर हैं, उनकी जानिब से आज बड़ा अहम बयान जारी किया गया। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने 24 नवंबर की कॉल फाइनल कॉल दे दी है, सब निकले, इस्लामाबाद पहुंचे, मुतालबात की मंजूरी तक वापस नहीं आएंगे। ये आज ऑपोजिशन लीडर कह रहे हैं कि मुतालबात की मंजूरी तक हमने वापस नहीं आना। अब इस वजह से दो टोक पैगाम बुशरा बीबी ने इमरान खान का पहुंचा दिया है। उन्होंने कहा कि जनाब, इतने बंदे अगर ना लाए, तुम अगर गायब हो गए, किसी ने जानबूझकर गिरफ्तारी दी, उसका पार्टी के अंदर कोई जगह उसकी मौजूद नहीं है। बड़ा वाज़ेह और टोक पैगाम है खान का। अब दूसरी जानिब शौकत बसरा साहब ने कहा कि इमरान खान की 24 नवंबर की कॉल पर लाएमल तैयार हो चुका है। 24 को हम सब इस्लामाबाद पहुंचेंगे, तब तक वापस नहीं आएंगे जब तक इमरान खान को रिहा नहीं करते और हमारे मुतालबात तस्लीम नहीं किए जाते। अब शौकत बसरा ये बात कर रहे हैं। अब यानी कि बरतानिया और अमेरिका की जानिब से खतूत लिखे जा रहे हैं। पाकिस्तान में इंसानी हकूक की के खिलाफ जो धज्जियां उड़ाई जा रही हैं उस पर शदीद मुसम्मतें जा रही हैं। अमरीकी एम्बेसडर पाकिस्तान के अंदर है, उन पर तनकीद की गई है, उनसे सवालात और जवाबात पूछे गए हैं। इससे नजर आता है कि बैनुल अक़वामी प्रेशर बढ़ चुका है। आप इमरान खान को लंबे अरसे तक जेल में नहीं रख सकते। अब जनाब, अंदर खाने भी ये चीजें बड़ी अहम है कि लाएमल तैयार है। पीटीआई का लाएमल क्या है, इस वक्त पूरे मुल्क को बंद करना है। इस्लामाबाद सेंटर ऑफ ग्रेविटी होगा, उसके बाद पूरे मुल्क को बंद करना है, जैम करके रख देना है। इसी वजह से इस वक्त ताकतवरों के, इस इंपोर्टेड रजीम के कान लाल हो चुके हैं। इसी वजह से इनके होश उड़े हुए हैं कि हम इस समंदर को कैसे जो है वो बर्दाश्त करेंगे। रिपोर्ट्स इनको मिलती हैं, एजेंसीज की रिपोर्ट्स आती हैं, इदारों की रिपोर्ट्स आती हैं, वो यही बता रही हैं कि जनाब आप इस समंदर को काबू नहीं कर पाएंगे। इतना बड़ा समंदर अब जो है वो बाहर निकल सकता है
اور پھر حماد اظہر صاحب نے کہا کہ آج سے ٹھیک ایک ہفتے کے بعد اتوار کے روز پاکستان کی عوام اپنی آزادی کی خاطر پرامن طریقوں سے سڑکوں پر ہوگی۔ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو یہ فیصلہ کرنا ہے کہ وہ عوام اور آئین کے ساتھ ہیں یا جبر اور ظلم کی ضد پر قائم ہیں۔ یاد رکھیں خلق خدا سے آج تک کوئی نہیں جیت سکا۔ آج باقاعدہ طور پر پی ٹی آئی کے لوگوں کے بیانات آ رہے ہیں، سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں، اس سے نظر آتا ہے کہ اب پارٹی کے اندر پارٹی منظم ہو گئی ہے، پارٹی کو سمجھ آ چکی ہے کہ ہم پیچھے نہیں ہٹ سکتے، اور جو کمپرومائز لوگ ہیں ان کے پارٹی کے اندر جگہ نہیں رہے گی، جو باہر نکلا اس کو پارٹی سے نہ نکلا اس کو پارٹی سے باہر نکال دیا جائے گا۔ اب یہ سارے کے سارے لوگ ایک ہو چکے ہیں، اب ان کو نظر آ چکا ہے کہ عمران خان کی رہائی کے لیے ہمیں اب کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا۔ احتجاج کی تیاریاں شروع ہوئے ہیں، تو اب ٹھیک 7 دنوں کے بعد اسلام آباد میں دما دم مست قلندر ہوگا۔ حماد اظہر صاحب نے کہا کہ میں اب فرنٹ سے لیڈ کروں گا، میں اب باہر نکلوں گا، پنجاب کی قیادت جو ہے وہ حماد اظہر صاحب جو ہیں وہ خود کریں گے۔ اس سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے جو قائدین ہیں، جو ان کے لیڈرز ہیں، وہ ڈٹ کر کھڑے ہو گئے ہیں۔ اب فسطائیت کا باقاعدہ طور پر مقابلہ کیا جائے گا، اور اس سے ایک چیز بھی آپ کو نظر آ جانی چاہیے کہ اب مطالبات کی تسلیم تک پی ٹی آئی جو ہے پیچھے نہیں ہٹے گی۔ اب آپ ایک اور یہاں پر بات بتا دوں کہ یہ عمران خان کی کال ہے، یہ پی ٹی آئی کی ذاتی کال نہیں ہے، اب عمران خان کی جانب سے کال دی گئی ہے۔ جب تک عمران خان اڈیالہ جیل سے اپنا پیغام، دستخط شدہ پیغام نہیں بھجوائیں گے باہر، تب تک یہ قوم واپس نہیں جائے گی۔ اسی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ پریشان ہے، بند کمروں میں ہلچل ہے کہ جناب اب ہم کیا کریں۔ اب تو عمران خان صاحب نے براہ راست کال دے دیا، اب ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ اب اسی وجہ سے اب ہاٹ لائن رابطے شروع ہو گئے ہیں، کپتان اور طاقتور مل کر کیا کرنے چاہ رہے ہیں، کچھ ہاٹ لائن رابطے، کچھ پیغامات پہنچائے گئے۔ پیغام کیا ہے؟ نعیم خالد لودھی صاحب لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ ہیں، اور انہوں نے کچھ دن پہلے یہ جو ہے وہ خبر بھی دی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ میں نے عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان رابطے جو ہیں وہ شروع کروائے تھے، اور یہ نعیم خالد لودھی صاحب اور لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ اعجاز الحق صاحب جو ہیں وہ بھی جناب دونوں بڑے لمبے عرصے سے آپ کو سوشل میڈیا اور مین اسٹریم میڈیا پر نظر نہیں آ رہے تھے، لیکن اچانک سے یہ دونوں اب ایکٹیو ہو چکے ہیں، دھڑا دھڑ بیانات دے رہے ہیں۔ اور پھر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جس طرح سے 2019 میں اڈیشہ ایس پی آر ارشد شریف کے پروگرام میں آئے تھے، انہوں نے کہا تھا کہ زبیر عمر ہمارے پاس آئے ہیں، انہوں نے نواز شریف اور مریم نواز کے حوالے سے ڈیل مانگی ہے، ہم نے کہا کہ کوئی ڈیل نہیں ہے۔ اب بالکل وہی سیم اسکرپٹ دہرایا جا رہا ہے۔ اس سے نظر آتا ہے کہ اب اسٹیبلشمنٹ باقاعدہ طور پر عمران خان کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہے۔ جنرل ریٹائرڈ نعیم خالد لودھی صاحب کہتے ہیں کہ دونوں سائڈیں سمجھ جائیں، جو خوف ہے ایک دوسرے سے وہ دور کیا جائے، دونوں سائڈیں عمران خان پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ طاقتور پنڈی جناب جو طاقتور امارت ہے وہ سمجھ جائے کہ اب ہمیں اپنے آپ سے خوف دور کرنا چاہیے۔ عمران خان صاحب سے گارنٹی مانگی جا رہی ہے، خان سے گارنٹی یہ مانگی جا رہی ہے، اسٹیبلشمنٹ پہلے کہا گیا کہ مقدمے ختم ہونے دیا جائے، یعنی کہ کہا جا رہا ہے کہ ہم مقدمے ختم کر دیں گے۔ پی ٹی آئی یہ انڈر ٹیکنگ بیان حلفی دے کہ ہمیں پاور مل گئی تو ہم بدلے والے موڈ میں نہیں آئیں گے، یہ ان سے جناب انڈر ٹیکنگ مانگی جا رہی ہے کہ اگر پاکستان تحریک انصاف کو، عمران خان صاحب کو حکومت میں لا دیا جاتا ہے، یہ جو ان کا مینڈیٹ ہے ان کو واپس کر دیا جاتا ہے، تو ہمیں بتائیں آپ بدلہ ہم سے لیں گے یا نہیں لیں گے، انڈر ٹیکنگ دے دیں تو پھر کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے۔ اب اس سے آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ یہ پیغام رسانیاں ہو رہی ہیں، یہ ایک پیغام پہنچایا گیا ہے، مثبت پیغام پہنچایا گیا ہے، اور علی محمد خان صاحب نے بھی کہا تھا کہ ہم جب اقتدار میں آئیں گے تو ہم اس طرح کا بدلہ نہیں لیں گے۔ لیٹس سی یہ معاملہ کس جانب جاتا ہے، لیکن یہ ایک بہت بڑا اور واضح اور بہت بڑا پیغام پہنچایا گیا ہے کہ آپ واپس آئیں گے، یعنی کہ ڈر تو ہے، خوف تو ہے، عمران خان صاحب کے نام پر ان کی کام پہ تو ٹانگ رہی ہیں کہ جناب وہ واپس آ گیا پھر ہمیں وہ نہیں چھوڑے گا۔ یہ سارے لوگ ایک دوسرے کو ڈرا رہے ہیں کہ اگر خان واپس آ گیا وہ تمہیں نہیں چھوڑے گا، پھر وہ تمہیں نہیں چھوڑے گا، ہم سارے جیل میں ہوں گے یا ہمیں ملک سے باہر بھی جانے نہیں دے گا۔ اب یہ سارے اپنی خیر منا لیں جناب، اگر کچھ اندر کھاتے معاملات طے ہو گئے تو پھر حکومت کے جانے کا وقت شروع ہو چکا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لئے اپنے لازمی خیال رکھنے اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد۔